अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज मैं सोम जमात की उर्दू की किताब का पहला सबक जो है वो पढ़ रही हूँ। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे जो सबक का आगाज़ होता है वो हमेशा हम्द से होता है, ठीक है। और आपको हम्द के बारे में भी पता होगा कि हम्द क्या है, यानी ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। तो आज हम हम्द पढ़ेंगे और इसमें जो तलफ़ुज़ के अल्फाज हैं वो सीखेंगे, मुश्किल अल्फाज सीखेंगे, पढ़ाई करेंगे और साथ हम अल्फाज मायनी करेंगे, ठीक है। तो सबक का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले है हमारा सबक नंबर 1 हम्द। और हम्द किसे कहते हैं मैंने आपको शुरू में बताया, वो नज़्म जिसमें हम अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हैं, उसकी तौसीफ़ बयान करते हैं, उसे हम्द कहते हैं। और आपको पता है अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, सिफ़ाती नाम हैं। और सिफ़ाती नाम उनको कहा जाता है जिनसे अल्लाह ताला की कोई सिफ़त ज़ाहिर होती है। जैसे वो रहमान है, रहीम है, गफ़ूर है, ठीक है। और ये उसके सिफ़ाती नाम है, सिफ़त उसकी खूबी, ठीक है, बयान होती है। तो सबसे पहले हम देखेंगे, तलफ़ुज़ सीखें। समय, संसार, निखारे, वहदत, संवारे, अज़मत, ये अल्फाज आपने सीखे। हम इसकी पढ़ाई अब शुरू करेंगे। खुदा की कुदरत के हैं नज़ारे, ज़मीं पे फूल आसमां पे तारे, समय हैं ये कैसे प्यारे प्यारे, ज़मीं पे फूल आसमां पे तारे। अब यहाँ पे देखें कि अल्लाह ताला की कुदरत बयान की गई है कि वो कितना कुदरत वाला है, इतनी ताकत रखने वाला है, इतनी अज़मत रखने वाला है कि हम ज़मीन पर जब देखते हैं तो हमें फूल नज़र आते हैं, और जब हम आसमान पर देखते हैं तो तारे नज़र आते हैं। ये ज़मीन पर फूल और आसमान पर तारे, ये दोनों खूबसूरती पैदा करते हैं, ठीक है। और अल्लाह ताला ने भी जो कुरान में फरमाया है ना कि आसमान पर अगर ये चमकते सितारे ना होते तो रात बड़ी डरावनी होती, बहुत खौफनाक, बिल्कुल एक स्याह कलर रंग का जो है वो एक पर्दा सा हमें नज़र आता, तो वो कितना खौफनाक लगता। तो अल्लाह ताला ने खूबसूरती पैदा कर दी और साथ इंसान को खूबसूरत मंज़र भी दिया और खौफनाक चीज़ से बचाया भी। तो ये अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत है। और ये सारे नज़ारे हमें कहाँ नज़र आते हैं? ज़मीन पर और आसमान पर भी। वो सारे संसार का खुदा है, सब उसकी कुदरत ही से बना है, उसी की कुदरत ने है निखारे, ज़मीन पे फूल आसमां पे तारे। अब ये देखें कि ये ज़मीन जो है, आसमान है, ये सब कुछ जो बना हुआ है, ये जहान पूरा संसार, मतलब ये अल्लाह ताला ने बनाया है, ये उसी का है, उसी की कुदरत है, उसी की ताकत है कि ये सब कुछ बना हुआ है और अपनी जगह पे ठहरा हुआ है, ठीक है। और उसी की कुदरत से ये सब कुछ निखरा भी है, साफ नज़र आता है। जैसे रोशनी होती है तो चीज़ किस तरह साफ नज़र आती है, और रोशनी का सबसे नुमाया जो ज़रिया है वो क्या है? सूरज। तो सूरज की रोशनी जब हर चीज़ पर पड़ती है तो हर चीज़ कैसे साफ नज़र आती है, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने ज़मीन की खूबसूरती के लिए क्या बनाए? फूल बनाए। और आसमान की खूबसूरती के लिए क्या बनाए? तारे बनाए। तो ये अल्लाह ताला की कुदरत है, ठीक है। अब यहाँ पे है ठहरे और बताएं संसार बनाने वाला कौन है। तो संसार बनाने वाला कौन है? अल्लाह ताला। तारे कहाँ चमकते हैं? बताएं कहाँ चमकते हैं? आसमान पर चमकते हैं। ये नज़्म हम्द क्यों है? जी बताएं क्यों है? क्योंकि इसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई है, इसलिए ये हम्द है, ठीक है। ये बाग ऐसे खिलाए किसने, चिराग ऐसे जलाए किसने, ये सब खुदा ही ने है सवारे, ज़मीं पे फूल आसमां पे तारे। अब ये देखें, ये बाग ऐसे खिलाए किसने? अल्लाह ताला ने खिलाए हैं ना। यानी जैसे ज़मीन है, ज़मीन पे किस तरह के
مختلف بیج جب آپ لگاتے ہیں تو مختلف اسی زمین سے مختلف قسم کے پودے بھی لگتے ہیں، مختلف پھول نکلتے ہیں، حالانکہ زمین تو وہی ہے نا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اس نے باغ جو ہیں کھلائے ہیں، خوبصورت بنائے ہیں، اور چراغ ایسے جلائے ہیں کس نے؟ کہاں پہ یہ چراغ ہے؟ آسمان پر چھوٹے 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 چراغ ہمیں نظر آتے ہیں، یعنی چھوٹے چھوٹے ہمیں سیارے ہیں۔ یہ ہے تو بہت بڑے، لیکن دور ہونے کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ کیا ہے؟ چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ تو اتنے بڑے ہیں کہ وہ زمین سے بھی بڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی قدرت بیان کی جا رہی ہے نا کہ یہ چراغ کس نے ایسے اتنے پیارے جلائے ہیں، وہ بھی آسمان پر۔ یہ سب خدا ہی نے ہے سنوارے، بے شک یہ اللہ تعالیٰ نے ہی سب کچھ سنوارا ہے۔ زمین پہ پھول ہیں اور آسمان پر کیا ہیں؟ تارے ہیں۔ خدا کی عظمت کے گیت گاؤ، خدا کی وحدت کے گیت گاؤ، خدا کی کرتے ہیں حمد سارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے۔ اب یہ یہاں پہ دیکھیں کہ خدا کی عظمت، یعنی عظمت کا مطلب ہوتا ہے بڑائی، یعنی اللہ تعالیٰ ہی سب سے بڑا ہے۔ اور اذان میں بھی آتا ہے نا کہ اللہ اکبر، یعنی اللہ سب سے بڑا ہے۔ تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے، وہی ہماری مدد کر سکتا ہے۔ خدا کی وحدت کے گیت گاؤ، یعنی وحدت یعنی ایک ہونا، ٹھیک ہے۔ اور دیکھیں نا، اللہ ہی ایک ہے نا، وہی بنانے والا ہے، وہی سب کچھ کرنے والا ہے، تو ہمیں اسی کو ایک ماننا چاہیے، اسی کی آگے مدد مانگنی چاہیے۔ اور خدا کی کرتے ہیں حمد سارے، بے شک اللہ تعالیٰ کی ہم تعریف کرتے ہیں نا۔ ہمیں کچھ بھی نعمت دی جاتی ہے تو ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں، ہم کوئی بھی منظر دیکھتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے سیکھا دنیا کے خوبصورت نظارے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، زمین اور آسمان کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتی ہے۔ بے شک زمین اور آسمان اور اس میں بنی ہوئی ہر چیز جو ہے، حتیٰ کہ درخت کا ایک ایک پتا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتا ہے، اور اس کو پتہ ہے کہ مجھے بنانے والا میرا اللہ ہے، اور اس لیے ہمیں صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، اسی سے ہی دعا مانگنی چاہیے، اور اسی سے ہی جو ہے مدد کے لیے اسے پکارنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے مشکل الفاظ جو ہیں وہ ہم کر لیتے ہیں، بس 2 منٹ ہوں گے۔ قدرت، نظارے، پھول، آسمان، تارے، زمین، سمے، پیارے، سنسار، قدرت، نکھارے، باغ، کھلائے، چراغ جلائے، خدا سنوارے، عظمت، گیت گاؤ، وحدت، سارے، تارے۔ اس طرح جو مشکل الفاظ میں نے ہاتھ کشید کر دی ہیں، اگر آپ کو اس کے علاوہ بھی لگتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اب اس کی مشق کریں گے، اور مشق میں ہم جو ہے وہ نئے الفاظ کریں گے، جس میں ہم دیکھیں سوال نمبر 1 ہے، دیے ہوئے الفاظ کے معنی سمجھیں۔ الفاظ معنی: عظمت بڑائی، سنسار دنیا، سنوارے سجائے نکھارے، جہان یا جہاں، ٹھیک ہے، اس کو کیا پڑھیں گے؟ جہان، جہاں، اس کو کہتے ہیں دنیا۔ قدرت طاقت، اختیار، سمے وقت۔ تو اس طرح یہ جو آپ کے مشکل الفاظ جو ہیں ان کے معنی میں نے کیے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو یاد کرنا ہے اچھے طریقے سے، اور اگر آپ کو معنی آتے ہوں گے تب آپ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ پڑھائی کو بھی سمجھ سکیں گے۔ اور آج کا جو ہے سبق مکمل ہوا۔ اگر آپ کو سمجھ آئی ہے تو آگے شیئر بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔